अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरत से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। व्हाट्सएप ग्रुप या छाता बरदार सहाफ़ियों की सहाफ़त या मुनाफ़कत, जब इनके अपने मफादात या लाइक माइंडेड लोगों के मफादात का टकराव होता है तो इनकी सहाफत का एंगल बिल्कुल बदल जाता है। मैं आज के व्लॉग में कोशिश करूंगा कि इनकी सहाफत की असलियत जो कि मुनाफकत कहलानी चाहिए वो आपके सामने रखूं, क्योंकि बार बार चीजें मेरे सामने आती हैं तो मीटर घूम जाता है। मेरे जो व्लॉग का थंबनेल है उसके अंदर भी आप देख सकते हैं कि एक बड़े नोटिफिकेशन की बात हो रही है। गुज़िश्ता रात गए एक नोटिफिकेशन जारी होता है और उसके जरिए एक शाही फरमान आता है पैमरा का, और वो नोटिफिकेशन क्या है, उसके लॉन्ग टर्म इंप्लीकेशंस क्या होंगी। साथ साथ एक और बड़ी खबर वो ये, आने वाले चंद दिनों में तहरीक इंसाफ के जानने वाले, चाहने वाले या फिर उनके हक में जो बोलने वाले हैं उनके खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन, 10 गुना बड़ा क्रैकडाउन होने वाला है। वो किस तरह का बड़ा क्रैकडाउन हो सकता है, आज के व्लॉग में मैं ये सब कुछ बताऊंगा। इसलिए आपसे गुजारिश है कि आपने वीडियो को आखिर तक देखना है। इसके अलावा एक और गुजारिश, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन यानी घंटी यानी घंटा अपने अंगूठे या उंगली से दबा दीजिए ताकि तमाम तर नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। सबसे पहले शामिल करते हैं आज की टॉप स्टोरीज। सबसे पहली टॉप स्टोरी, पैमरा ने रात गए न्यूज चैनल्स पर रियासत मुखालिफ बयानात नश्र करने पर पाबंदी आयद कर दी। बज़ाहिर यह पाबंदी इमरान खान के गुज़िश्ता रोज की सहाफ़ियों से मुलाकात के बाद खबरें नश्र होने के बाद आयद की गई है। पहली टॉप स्टोरी, पैमरा ने रात गए न्यूज चैनल्स पर रियासत मुखालिफ बयानात नश्र करने पर पाबंदी आयद कर दी है। फर्स्ट टॉप स्टोरी है जी। सेकंड टॉप स्टोरी, तहरीक इंसाफ के कारकुनान और इमरान खान के हक में बोलने वालों के खिलाफ 10 गुना बड़ा क्रैकडाउन होने वाला है। 10 गुना बड़ा क्रैकडाउन, उसमें सहाफी भी शामिल हो सकते हैं। यह बड़ी खबर नदीम मलिक साहब ने अपने प्रोग्राम में दी है। उन्होंने कहा है कि मैं कन्विंस्ड हूं कि आने वाले चंद दिन में, और इसके ऊपर जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी है कि तहरीक इंसाफ के जो हामी सहाफी यूट्यूबर्स या फिर आप कह सकते हैं कि उनके अपनी पार्टी के जो लोग हैं उनके खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन हो सकता है। ये सेकंड टॉप स्टोरी है जी। थर्ड टॉप स्टोरी शामिल करते हैं, पैमरा ही से रिलेटेड है। पैमरा ने मुमकिना इलेक्शन, मैं मुमकिना इसलिए लफ्ज इस्तेमाल करता हूं क्योंकि मुमकिना ही है, हो सकता है तो होगा, नहीं तो ना सही। पैमरा ने मुमकिना इलेक्शन 2024 की कवरेज के हवाले से भी कोड ऑफ कंडक्ट जारी किया है और न्यूज चैनल्स को किसी भी किस्म के मनफी प्रोपेगेंडे से इज्तनाब करने की हिदायत जारी कर दी है। यानी अब आप इसमें भी ना ही समझिए कि आप अगर ये रिपोर्ट करना चाहेंगे कि कहीं पर धांधली हो रही है, रिपोर्ट करना चाहेंगे कि कहीं पर मामला गड़बड़ है, किसी कॉन्स्टिट्यूंसी में वोटर्स की तादाद में कोई गड़बड़ है, तो उसको एनकरेज नहीं किया जाएगा। न्यूज चैनल्स को मुतनब्बे किया गया है कि आपने ऐसी कोई खबर नहीं चलानी है। अच्छा जी, तीसरी हो गई। चौथी टॉप स्टोरी शामिल करते हैं। इमरान खान का बुशरा बीबी को निकाह से पहले ना देखने का दावा सदी का सबसे बड़ा झूठ है। ऑन चौधरी साहब का स्टेटमेंट है जी। ऑन चौधरी साहब का स्टेटमेंट है। ये कल इमरान खान साहब ने कहा था कि मैं कुरान पर हाथ रखने को तैयार हूं। उसके जवाब में इन्होंने बोला है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा ऑन चौधरी ने साबिक पीटीआई चेयरमैन इमरान खान के बयान पर रद्द अमल का इजहार किया और इमरान खान का बुशरा बीबी को निकाह से पहले ना देखने का दावा सदी का सबसे बड़ा झूठ करार दे दिया। और इसे हमारा मीडिया रिपोर्ट कैसे कर रहा है ये भी आप देखिए। यानी गुज़िश्ता रोज साइफर केस की समाअत के मौके पर खबर मानिका के इल्जामात पर रद्द अमल देते हुए इमरान खान का कहना था कि मैंने बुशरा बीबी की शक्ल देखी ही तब थी जब जिस दिन निकाह किया था। बच्चों को अपनी वालदा के खिलाफ बयान देने का कहा जा रहा है। इस हवाले से ऑन चौधरी ने कहा कि इमरान खान का बुशरा बीबी को निकाह से पहले ना देखने का दावा सदी का सबसे बड़ा झूठ है। कौम का लीडर खुद झूठ बोले तो मेरा फर्ज है कि सच सबके सामने लाऊं। इमरान खान के पोल खोले तो उन्हें शर्म से सर छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। अच्छा, ये ऑन चौधरी साहब का स्टेटमेंट है, बयान दर बयान, इमरान खान साहब के बयान के बाद ऑन चौधरी का बयान। अच्छा, अब गैर शरई निकाह केस, इस तरह के भी केसेस होते हैं। आज इसकी समाअत हुई है अब से कुछ देर पहले। ये पांचवी टॉप स्टोरी में शामिल कर रहा हूं। टॉप स्टोरीज बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, आपके लिए शामिल करते होते हैं जी। गैर शरई निकाह केस के चारों गवाहान के बयानात कलम बंद हो गए। एहतशाम अली अब्बासी ने ट्वीट किया हुआ है
یہ کوئی عجیب سی چیز عدالت میں پیش کی گئی ہے. کوئی صاحب، ان کا نام لطیف ہے، ان کو پیش کیا گیا تھا اور اس نے وہ باتیں کی جو کم سے کم یہاں لکھنے کے قابل نہیں ہے. واقعی عمران خان ٹھیک کہتے ہیں کہ ان کا دشمن گھٹیا اور نیچ ہے. احتشام علی عباسی کورٹ رپورٹر ہیں، انہوں نے یہ خبر شیئر کی ہوئی ہے، تو اس کا مطلب ہے یہ بھی جو ڈلٹ ہے وہ نیکسٹ لیول پر چلا گیا ہے. جناب یہ آج کی ٹاپ سٹوریز ہیں، ٹاپ سٹوریز شامل ہو گئی ہیں اور آپ دیکھ لیجئے کہ پیمرا نے سب سے پہلے ریاست مخالف بیانات نشر کرنے پر پابندی عائد کر دی ہے. یعنی عمران خان کے بیانات اب نہیں چل سکیں گے، کیونکہ انہوں نے کل جس طرح سے جنرل باجوہ اور دیگر کے اوپر بات کیا ہے، میں تو حیران ہوں کہ ٹی وی چینلز نے چلا کیسے لی ساری چیزیں. عمران خان کا تو نام بھی نہیں چل سکتا تھا. اچھا پھر دوسرا ٹاپ سٹوری آپ نے دیکھ لی کہ کتنی امپورٹنٹ. تیسرا پھر پیمرا کی ٹاپ سٹوری، ندیم ملک صاحب نے جو دعویٰ کیا ہے وہ اپنی جگہ پر ہے، اون چودھری، اور پھر یہ آج جو غیر شرعی نکاح کیس. اب بولتی تصویریں شامل کرتے ہیں. بولتی تصویریں، ایک ہی بولتی تصویر میں نے رکھی ہے. یہ دیکھیں جی، وہ بچپن میں نے ایک کہاوت سنی تھی، ہیکل جیکل. اچھا اس کا اس تصویر سے کوئی تعلق نہیں، آگے تو آپ مطلب کر دے رہا نا. وہ ہیکل جو ہے نا وہ جیکل کو ہمیشہ جو ہے وہ مشورے دیتا تھا، اور جیکل جو ہے نا ہیکل کی بات بڑے غور سے سنتا تھا. آخر میں ہوتا یہ ہے کہ ہیکل جیکل کے سارے معاملات کو ہائی جیک کر لیتا ہے. تو مجھے تو اس تصویر میں کچھ ایسی وائبز آ رہی ہیں. اب یہ سلطنت آل شریفیہ والزرداریہ الپاکستانی، مملکت خداداد الشریفیہ الزرداریہ الپاکستانی کے اندر یہ تو پھر معمولی سا کیس ہے. پیچھے شہزادی بھی آ رہی ہے ویسے، بائی دا وے چھوٹی چھوٹی سی تصویر آ رہی ہے ان کی. ٹھیک ہے جی، یہ بولتی تصویر آج کی ہم نے شامل کر دی ہے. اس سے پہلے کہ وائرل بیانات شامل کیے جائیں، اگین آپ سے ریکویسٹ کہ ویلاگ کو آخر تک دیکھنا ہے، کیونکہ آخر میں نے کچھ صحافیوں کا کچا چٹا کھولنا ہے. اور یہ بھی گزارش ہے کہ آپ نے سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن ضرور ہٹ کیجئے گا. جناب وائرل بیانات آج کے شامل کرتے ہیں. آج کے وائرل بیان، پہلا وائرل بیان میں جاوید ہاشمی صاحب کا شامل کرتا ہوں. نون لیگ کو ٹکٹ دینے کی بھی اجازت نہیں ہے، ٹکٹوں کی لسٹ پہلے کہیں اور جائے گی. یہ انہوں نے اتنی بڑی شرارت کر کے نا کچا چٹا کھول کے رکھ دیا پارٹی کے اندر کیا چل رہا ہے نون لیگ کے اندر. نون لیگ کو ٹکٹ دینے کی بھی اجازت نہیں ہے، ٹکٹوں کی لسٹ پہلے کہیں اور جائے گی. جاوید ہاشمی صاحب، بہرحال اتنی تو گریس ہے کم از کم جو بولتے ہیں سچ بولتے ہیں. جناب دوسرا وائرل بیان، حماد اظہر صاحب، عمران خان کے ایک بیان نے ہر طرف ہلچل مچا دی ہے. اس مرد کلندر پر اس کے مخالفین نے ہر گھٹیا وار کیا، لیکن اللہ تعالیٰ کے حکم سے آج اس کی ایک جھلک ہی سب کو لپیٹ دینے کے لیے کافی ہے. دوسری طرف ایک لاڈلا تیار کیا جا رہا ہے، وہ صاحب تو بس ایک لطیفہ ہی بن کر رہ گئے ہیں. جناب اگلا وائرل بیان، مجھے تو پتہ ہی نہیں لیول پلینگ فیلڈ کیا ہوتی ہے. میرے ایم این اے اپوزیشن میں بیٹھ سکتے ہیں لیکن مجرموں کے ساتھ نہیں. ان کے ایم این اے اپوزیشن میں بیٹھ سکتے ہیں لیکن مجرموں کے ساتھ نہیں. اور کل تک جب یہ جن کو مجرم کہہ رہے ہیں ان کے ساتھ بیٹھ رہے تھے تو کیا یہ مجرم نہیں تھے؟ وہ کیا شعر ہے، شریک جرم جو ہوتے تو مخبری کرتے، شریک جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے. جی کیا بات ہے. اگلا وائرل بیان، عمران خان نے آج جیل سے ایک بار پھر ثابت کیا ہے کہ اس نے دل نہیں چھوڑنا. ان کا یہ جو ہے نا جملہ دل نہیں چھوڑنا بڑا وائرل ہو رہا ہے. عمران ریاض خان ہمارے بھائی ہیں، بڑے پیارے بھائی ہیں. اگلا وائرل بیان، شاہ محمود قریشی صاحب، عمران خان سے محبت کرنے والے 8 فروری کو ہر صورت ووٹ ڈالنے باہر نکلیں. اگر انتخابات ہوئے تو آپ ووٹ ڈالنے ضرور باہر نکلیں 8 فروری کو، یہ کہہ رہے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب. اگلا وائرل بیان جی، ڈاکٹر بابر اعوان صاحب، خان صاحب نے آج عدالت میں کہا ہے امریکی نمائندے کو بھی عدالت میں لایا جائے. بابر اعوان، بالکل خان صاحب نے عدالت میں گزشتہ روز کہا تھا کہ امریکی نمائندے کو لایا جائے. انوار الحق کاکڑ صاحب، اچھا اس بیان پہ آپ نے ہنسنا ہے، میں تو ہنس رہا ہوں، آپ نے ہنسنا ہے. زندگی میں کامیابی یہ ہے کہ آپ اپنی روح کی تلاش کریں. انوار الحق کاکڑ صاحب، جب آپ مریخ پہ ہوتے ہیں تو آپ کو روحیں یاد آتی. تو انوار الحق کاکڑ روحانوی صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ زندگی میں کامیابی یہ ہے کہ آپ اپنی روح کو تلاش کریں. حضور والا کبھی آپ اپنے جسم کو بھی ڈھونڈیے، وہ زمین پہ ہے یا نہیں ہے جب سے آپ پی ایم بنے. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے. آگے جی، ارشاد بھٹی صاحب، کیا یہ بنانا ریپبلک ملک ہے؟ سابق کرکٹر سلمان بٹ کو سلیکشن کنسلٹنٹ سے اس لیے ہٹا دیا کہ ماضی داغدار، مگر یہاں داغدار ماضی والا صدر بن جائے، داغدار ماضی والا وزیر اعظم بن جائے، داغدار ماضی والا چوتھی بار وزیر اعظم بن رہا ہے، داغدار ماضی والے وزیر مشیر بن جائیں اور تو اور داغدار ماضی والے جج بن جائیں، مگر داغدار ماضی والا سلیکشن کنسلٹنٹ نہیں بن سکتا. کیا بنانا ریپبلک ہے؟ ویری ایپٹلی پوائنٹڈ آؤٹ. اب آپ دیکھیں نا، بالکل بات ٹھیک ہے. مطلب آپ کو کسی بھی سرکاری محکمے میں
जो प्योन की जॉब है या खाकरोब की जॉब है, वो तक अपने मोहल्ले के एसएचओ से क्लियरेंस यानी कैरेक्टर सर्टिफिकेट के बाद मिलती है। इस मुल्क में ये बड़ी बड़ी पोस्टें हैं यार, खरबों अरबों की करप्शनों के चार्जेस हैं, लगते हैं खत्म हो जाते हैं, लगते हैं खत्म हो जाते हैं, आते हैं फिर प्राइम मिनिस्टर, एक भाई आता है, दूसरा आता है, तीसरा आता है, यार फुद्दू खाता चल रहा है भाई। आगे रियाज उल हक साहब एक सहाफी हैं, उन्होंने लिखा है मुस्लिम लीग नवाज की एक साबका वजीर जमात पर तनकीदी मवाद चलाने वाले टीवी चैनल के मालकान को मैसेज कर रही है कि अगले 5 साल के लिए हमारी हुकूमत आ रही है, इसलिए फलां फलां एंकर और सहाफी को हटा दें वरना हमारी आपसे बिजनेस डील नहीं होगी। कई नौकरियां इस मैसेज के बाद जा चुकी हैं और हम जो भुगत रहे हैं वो क्या भुगत रहे हैं, यही तो भुगत रहे हैं। कई हमारे चैनल के 3-4 एंकर्स थे बेचारे, उन्होंने अपनी नौकरियों से हाथ धोया है, कुछ ऑफेयर हुए हैं और बहुत सारे हैं, एक जगह बैठते हैं दूसरी जगह बैठते हैं। हमने तो ये डिसाइड किया कि भाई अभी चुप करके अपना यूट्यूब करते रहो जब तक चीजें सेटल नहीं होती। अगला वायरल बयान, दानियाल अजीज, नवाज शरीफ वतन वापसी पर पूछ ही लेते कि मैं जिंदा हूं या मर गया हूं। उनको अवाम की खबर नहीं है भाई, आप क्या चीज है दानियाल अजीज साहब, आप खुल के बोले अब इनके खिलाफ, या आपको पता चला होगा कि मौरूसी सियासत क्या होती है। फैसल करीम कुंडी साहब, जो लाहौर मुस्लिम लीग नून का गढ़ था वो आज उनके लिए गढ़ा साबित हो रहा है। ये लाहौर जा नहीं सकते, जाए ना कन्वेंशन करें, मूवमेंट करें। और बिल्कुल दुरुस्त बात है, लाहौर तो इनका तख्ते लाहौर का तख्ता बन चुका है जी। शहबाज शरीफ साहब, महंगाई से आवाम को निजात दिलाने के लिए इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं, तो पिछले 18 महीने आपके चचा जी की दुकान खुली हुई थी हैं, उन 18 महीने में जो आपने हाल किया इस पब्लिक का, खाने लायक कुछ नहीं छोड़ा, कुछ भी नहीं छोड़ा। डॉलर की ये हालत थी, ये तो आपके आर्मी चीफ ने जाकर डंडा दिया है उनको, जो हुंडी हवाला वाले थे, तो डॉलर थोड़ा सा काबू में आया है, वरना आपने तो हाल कर 330 पे पहुंचा दिया था आपने पेट्रोल को, 32 पे, और 300, 350, 325 तक तो डॉलर पहुंच गया था। ये तो आपने हालत की, अभी आप फिर मौका मांग रहे हैं कि आए तो हम जो है ना वो महंगाई कम करेंगे। ये भाई ये कटप्पा है, बच के। आगे आरिफ हमीद भट्टी साहब, इमरान खान को नेशनल मीडिया पर दिखाना जुर्म हो गया है, इतना जुल्म पहले कभी नहीं देखा। ऐसा लगता है आइन और कानून की किताबें फेंक दी गई हैं और रिमोट कंट्रोल से मुल्क चलाने की कोशिश की जा रही है। लोग लापता है लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है। हालात तो मुल्क के ऐसे ही हैं, लेकिन ये सब बताने की पादाश में कहीं कोई गलत बयानी ना हो जाए, तो इसलिए बड़ा इज्तनाब करना चाहिए आरिफ हमीद भट्टी साहब को भी। तो ख्वातीन हज़रात, अब टाइम आ गया है सहाफत के नाम पर मुनाफकत करने वाले सहाफियों का कच्चा चट्टा आपके सामने रखने का। तो ये लीजिए जी, पहला ट्वीट मैं शामिल करता हूं। पहला ट्वीट ये गरीदा फारूकी साहिबा का ट्वीट है। अनदर क्लासिक केस एग्जांपल ऑफ डिल्यूजनल डिसऑर्डर। ये उन्होंने एक पता नहीं कहां से तराशा। अच्छा, मैं पहले ट्वीट के 2-4 लाइनें पढ़ता हूं, फिर मैं आपको तराशा दिखाता हूं। पहले इमरान खान की खबर पढ़िए, फिर नीचे मुंसलिक एक शोरे आफाक पेंटिंग देखिए, दोनों में क्या शय मुश्तरक नजर आती है, गौर से देखिए। इमरान खान ने बस वो आगे आगे बोलते जाइए। अच्छा, उसमें उन्होंने पेंटिंग एक लगा के रखी हुई है, और वो जो पेंटिंग के अंदर जिस साहब की डिपिक्शन है या जिसको डिल्यूजनल डिसऑर्डर कह रही है, मैं आपको सच्ची बता रहा हूं, मेरा जो तजर्बा कहता है ना, कसमें, मेरा पता है क्या तजर्बा कहता है, मेरा तजर्बा यह कहता है, आप इनको बुलाकर पूछ लें, इनको जो है ना इस बंदे की जो पेंटर है उसकी पेंटिंग, उस पेंटर के नाम की प्रोनाउंसिएशन नहीं आती होगी। मैं चैलेंज करने के लिए तैयार हूं, ठीक है। जिस बंदी को अदालत के अंदर पेपरा का एब्रीविएशन नहीं आता था उसको ये पता होगा, तो पता नहीं कहां से कैसे किस तरह से ये छप जाते हैं इनका ट्वीट, मैं तो हैरान हूं। अगला ट्वीट देख लीजिए। अजमल जामी साहब ने जियो न्यूज का एक तराशा शेयर किया हुआ था। इमरान खान की कमरा अदालत में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू, मुझसे ना कोई मिला ना मुज़ाकरात किए, 9 मई लंदन प्लान का हिस्सा था। तो इसके ऊपर आशमा शिराजी लिखती हैं, इस बयान में मुलाकात ना होने की खबर है या ख्वाहिश। अच्छा, आपने ख्वाहिश खुद से ढूंढ ली इसके अंदर है, आपने ख्वाहिश खुद से ढूंढ ली है इसके अंदर। यह है हमारे मीडिया के एंगल देने वाले, स्टोरीज को एंगल देने वाले नाम नेहाद बड़े बड़े सहाफी। खुद से एंगल दे दिया आपने, ख्वाहिश का इजहार बना दिया उस बंदे की। ये आपने नहीं कहा कि वो बंदा पाबंदे सलासल है, कहीं आप इनसे, अच्छा इनके सवालात चेक कीजिएगा। हाँ जी मियां साहब, ये बताएं कि इमरान खान तो अब गया ना, ये सवाल है, चेक करें। ख्वाजा साहब नहीं, इमरान खान तो अब गया ना, ये सवाल है। अंदाजा करें आप कि ये सवाल जो होते मोहल्ले की 2-3 ख्वातीन होती है ना, ख्वातीन, माजरत के साथ माइंड मत कीजिएगा, ये किसी जेंडर को नहीं मैं
پوائنٹ آؤٹ کر رہا. محلے کی 2-3 خواتین بیٹھتی ہیں نا آپس میں, تو وہ اسی طرح کہتی ہیں وہ دیکھو نا وہ فلاں کا بندہ تو گیا نا, ہاں جی گیا نا. ادھر سے بھی جواب یہ ہے کہ سوال ایک ہی ہے, لیکن کیا ہے, منافقت ہے. آگے میں تو کھل کے بات کرتا ہوں بھائی, کسی کو برا لگے. حیدر شیرازی صاحب, آسما شیرازی نے یہ لکھا ہوا تھا, اس کے اوپر انہوں نے لکھا یہ خبر ہے اور اس سے قبل پی ٹی آئی کے قریب سمجھے جانے والے اینکر دعویٰ کر رہے تھے کہ جیل میں معاملات طے ہو گئے. اس حوالے سے خان صاحب نے بتایا کہ کوئی ملاقات نہیں ہوئی. خان صاحب کا بیان واضح کرتا ہے کہ اب ان سے طاقتور ہلکے بات کرنے میں بھی سنجیدہ نہیں, اور یہ اینکر کا جھوٹا بیانیہ بنا رہے ہیں. اچھا جی, آگے عامر الیاس رانا صاحب, عمران خان اب بھی اسٹیبلشمنٹ سے براہ راست محاذرائی کا واضح اشارہ دے رہے ہیں. ان کا جنرل باجوہ اور امریکی سفارتخانے کے حکام کو گواہ بنانے کا بیان اور کہنا کہ جنرل باجوہ نے ڈونلڈ لیو کے کہنے پر سب کچھ کیا. عمران خان کی جیل میں میڈیا سے غیر رسمی گفتگو, انہیں جیل میں کسی بھی ملاقات اور مذاکرات نہ ہونے کی بات کی, انہوں نے سب کو لاجواب کر دیا. ٹھیک ہے جی, آگے چلتے ہیں. عمر چیمہ صاحب, کیا جھوٹ بولنے کا حق بنیادی حقوق کی تعریف میں شامل ہے؟ عمر چیمہ, انہوں نے بھی جیو نیوز کے ایک کلپ کو کوٹ کر کے آگے بڑھائی ہے بات کو. شاہد میتلا صاحب, یہ ہمارے صحافی ہیں جو صحافت کر رہے ہیں. میں اصل میں ان کا اصل چہرہ آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ اینگلنگ اپنی مرضی سے کرتے ہیں. قرآن پاک پر حلف دیتا ہوں بشرا بی بی کو پہلی بار نکاح کے بعد دیکھا عمران خان. اس کے نیچے یہ کمنٹ کرتے ہیں یہ دعویٰ 100% جھوٹ ہے. بشرا بی بی کے قریبی ترین رشتہ دار بھی اس جھوٹ کی تردید کرتے ہیں. ان کے فیملی ممبرز کے مطابق عمران خان کو بشرا بی بی سے مریم وٹو نے نکاح سے چند سال پہلے ملوایا تھا اور وہ ان کو باقاعدہ ملتے تھے. فروخ دورانی, اگلا دیکھیے جی. ایک طرف زوم کال پر عمران خان امریکی کانگریس کے اراکین سے مدد کی اپیل کرتے پایا گیا, اور دوسری طرف امریکی سازش کا واویلا مچا کر امریکی سفارتخانے کا آفیشل کو کٹہرے میں بلانا چاہتا ہے. خان کے امریکی ہینڈلرز بھی سر پکڑ کر بیٹھے ہوں گے کہ کس سے واسطہ پڑا. یہ تو ٹرمپ سے بھی 2 ہاتھ آگے نکل گیا. اب اس میں پھر بڑے بڑے نام اور شامل ہیں, طلعت حسین صاحب, جاوید چودھری صاحب, اور پھر اس سے بڑھ کر بھی بڑے بڑے نام. لیکن سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر صحافت رہے گی یا یہ منافقت کے لبادے سے باہر نکلے گی؟ کس دن ہم یہ سوچنا شروع کریں گے کہ کانسٹیٹیوشن سپریم ہے, جمہوریت سپریم ہے, باقی جو چیزیں ہیں وہ اس کے بعد میں آتی ہیں, چاہے وہ آپ کی وفاداریاں دوستوں سے ہیں, یعنی آپ کے سیاسی جو دوست ہیں ان سے ہیں, یا چاہے آپ کی وفاداریاں آپ کے کسی بھی پولیٹیکل کلاس سے ہیں. میرے خیال سے اس سے بالا تر ہو کر سوچنا چاہیے. ولاگ سے اتنا ہی, سبسکرائب کیجیے گا. جمیل فاروقی کی اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.